बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। नाकाबिले यकीन, लेकिन फाइनली ऐसा लग रहा है कि ईरान ने अपने अंदर बहुत बड़ा नेटवर्क पकड़ लिया है। इस्माइल कानी जो कासिम सुलेमानी के मरने के बाद ईरान की कुछ फोर्स के चीफ यानी एलीट फोर्स के चीफ बने, जिनका काम था बैरूने मुल्क हिजबुल्लाह से लेकर हमास से लेकर तमाम बड़ी ताकतों के साथ लिंक बनाना, ईरान की पॉलिसी रखना, वो मोसाद के एजेंट निकले। ये अब तक की सबसे बड़ी डेवलपमेंट है और रोंगटे खड़े कर देने वाली है। स्काई न्यूज ने सबसे पहले भांडा फोड़ा है और ये खेल आप जानेंगे तो आपको पता चलेगा कि कासिम सुलेमानी को किसने मारा, किसने मुखबरी की, ईरान के प्रेसिडेंट की मुखबरी करने वाला कौन था, इस्माइल हानिया को मरवाने वाला कौन था, हसन नसरुल्लाह और पूरी की पूरी क़यादत को मरवाने वाला कौन था। नाम आ रहा है ईरान की कुछ फोर्स के चीफ इस्माइल कानी पर। आप इमेजिन कर सकते हैं कि आयतुल्लाह अली खामनेई के घुटनों में बैठने वाला, उसके घुटनों को हाथ लगाकर आगे जाने वाला वो मोसाद का एजेंट निकलेगा। ये रोंगटे खड़े कर देने वाली स्टोरी है। देखिए, स्काई न्यूज ने बहुत बड़ी खबर ब्रेक की है। इतना बड़ा खेल वो सामने लेकर आए हैं कि ईरान की जानिब से चुप है। वो कह रहे हैं हुआ ये है कि इजराइल के खिलाफ जो भी मामला होते हैं, ये शख्स बड़ा आगे बढ़कर काम करता था। ईरान की इंटेलिजेंस एजेंसियों ने और ईरान की फौज ने इसको गिरफ्तार कर लिया है। पिछले काफी दिनों से आपको याद होगा खबर ये जारी थी, इजराइल ने कहा कि हमने इसको मार दिया है। आपको याद है, फिर कहा जख्मी है, लेकिन ईरान ने कहा ये जिंदा और सही हालत में। अब खेल ये सामने आया है कि हसन नसरुल्लाह को मरवाने वाला ये ईरान का चीफ था। हुआ ये है कि सिर्फ 2 से 3 लोगों को हसन नसरुल्लाह की लोकेशन का पता था और हिजबुल्लाह की जितनी लीडरशिप है उन सब की लोकेशन का भी सिर्फ 2 से 3 लोगों को पता था और उनमें एक इस्माइल कानी था। अब हुआ यह है कि हसन नसरुल्लाह के मरने से 2 दिन पहले ये शख्स जाता है और वहां पर जाकर हसन नसरुल्लाह बैरूत में इन सबसे मुलाकात होती है और उसके बाद आता है और हसन नसरुल्लाह भी मारे जाते हैं। कि जिस लीडर से मिलता रहा वो मारे जाते रहे, मरते गए। अब आप ये सोचें कि कहानी ये हुई कि ये बच जाता था, बाकी सारे मारे जाते थे। अब हुआ ये है कि स्काई न्यूज ने कहा है कि ईरान की फौज ने इसको किया गिरफ्तार। इंटेरोगेशन जारी थी, इतनी सख्त इंटेरोगेशन इसकी हो रही थी कि उसके बाद इसको वहां पर हार्ट अटैक है, इस वक्त अस्पताल में है और इसको बचाने की भरपूर तैयारियां हो रही हैं क्योंकि ये इसराइल को इस्माइल हानिया की लोकेशन देने वाला था और बाकी तमाम की तमाम लीडरशिप। क्योंकि कुछ फोर्स का काम ये है कि उसने पूरे के पूरे ऑपरेशन को देखना है, हिजबुल्लाह के हमास के ऑपरेशन को देखना है, इस्माइल हानिया के मामलात को देखना है, यमन के मामलात को देखना है। अस्सलाम वालेकुम। अब सीन ये हुआ कि ये तो बात बिल्कुल तय थी, जाहिर सी बात है ईरान के अंदर बैठे हुए जर्नल, हकीकत टीवी पे आपको थ्रू आउट ये बता रहा, अंदर के जर्नलों के हाथ में थी सिक्योरिटी और इस्माइल हानिया मारा जाता है, ईरान का प्रेसिडेंट मारा जाता है और उसके बाद आप अंदाजा करें हसन नसरुल्लाह मारा जाता, सारी क़यादत मारी जाती। 32 साल से अमेरिका हसन नसरुल्लाह को पकड़ नहीं सका, 32 साल से। तो आप इमेजिन कर ले जरा कि पकड़ा गया है। लेकिन खेल इससे भी बड़ा है, कासिम सुलेमानी को मारने में भी इसका हाथ निकला है। कासिम सुलेमानी के मरने के बाद अब ये शख्स बना था कुछ फोर्स का चीफ और स्काई न्यूज ने कहा है कि अभी हमारे तक सिर्फ ये इंफॉर्मेशन पहुंची है, लेकिन अजीबोगरीब सूरत हाल है। पता ये चला है, वो साथ एक और भी बात कह रहे, वो कह रहे हैं कि इसके ऊपर भी बैठा हुआ कोई टॉप लेवल का शख्स है, यानी आर्मी चीफ या कोई और या जर्नल पूरे, वो कह रहे हैं वो बैठे हुए हैं और उन्होंने कहा कि ऐसी भी सूरत हाल है कि वो अपने आप को यानी वो फंस गए हैं क्योंकि हसन नसरुल्लाह के बाद असल में बात पता चली है कि 2-3 लोगों को पता था और ये इजराइल तक सबकी फवाद शुक्र से लेकर सबकी लोकेशन एग्जैक्ट कैसे जा रही थी। तो पता ये चला है कि टॉप लेवल का बंदा अपने आप को बचाने के लिए अपने प्यादे को कुर्बान कर रहा है। यानी इसका ये मतलब नहीं है कि इस्माइल कानी ने कुछ नहीं किया। स्काई न्यूज के मुताबिक वो कह रहे हैं कि लिंक इतना बड़ा नेटवर्क है कि ऊपर वाला ये सारा मलबा इस पर डाल रहा है, जबकि पूरे के पूरे उनके जर्नल और पता नहीं कौन कौन से लोग शामिल हैं
یہ اتنا خطرناک کام ہے کہ آپ امیجن کر لیں کہ آیت اللہ علی خامنائی کی لوکیشن، ان کے پلانس، ایران کی چیزیں تمام کی تمام ان کے پاس ہے. اور سب سے بڑھ کر جو عجیب و غریب صورتحال ہے، اور سب سے بڑھ کر اس سے بھی بڑی بات یہ ہے کہ آیت اللہ علی خامنائی نے جو جمعے کی نماز پڑھائی اس میں شخص شامل نہیں تھا، اور یہ شخص گرفتار تھا، اور اس شخص کی انویسٹیگیشن کی جا رہی تھی، اور اس کو کچھ بھی نہیں پتا تھا کہ ایران نے حملہ کر دیا ہے. اور اسی لیے اسرائیل اس حملے کو روک نہیں پایا جو ریسنٹلی چند دن پہلے کیا ہے. اس میں اسرائیل کے اوپر 90% جا کر لے گئے، اور F-35 اور تمام چیزیں، وہ تمام کے تمام معاملات اتنی بری طرح کہ اسرائیل کو پتہ ہی نہیں چل سکا. اور اس سے بھی بڑھ کر ایک عجیب و غریب بات یہ ہے کہ اسرائیل کو یہ خبر فیڈ کر دی گئی ایران کی جانب سے. یہ بات سمجھنے والی ہے، یہاں پر اسرائیل کے اندر سے یہ خبر کسی کو فیڈ کی گئی تھی، یعنی اسرائیل کے اندر جو ٹاپ لیول کی ملٹری ہے ان کو ایران کے اندر سے، یعنی ہو سکتا ہے اس نے جو سورس بتایا، اور سم ٹائم ایسا ہوتا ہے کہ آپ کا کوئی ایجنٹ پکڑا جاتا ہے تو آپ اس کے ذریعے ڈس انفارمیشن بھیجتے ہیں. پورے کا پورا نیٹ ورک یعنی جو اسرائیل سے کنیکٹ ہوتا ہے، انہوں نے خبر یہ دے دی ہو کہ آپ نے جو سٹرائک کیا تھا، اسماعیل قانی وہاں پر موجود تھا، وہ بھی مارا گیا. اسرائیل نے خبر بریک کر دی، اسماعیل قانی مارا گیا. ایران نے کہا نہیں زندہ. اب اسرائیلی یہ سمجھ رہے تھے کہ ہم جب بھی کسی کو مارتے ہیں تو ایران کہتا ہے وہ زندہ ہے، فلانا ہے. اب ہوا یہ ہے کہ آیت اللہ علی خامنائی کے بارے میں جو چیز سامنے آئی کہ وہ اس کو میڈل دینے کے لیے جا رہے ہیں چند دن کے بعد. یہ جان بوجھ کر خبر بریک کی گئی اور بتایا گیا کہ یہ میڈل ان کو ملنے والا ہے. اور اس صورتحال میں کہانی کھل کر سامنے آ گئی. اسرائیل نے کہا اچھا ہو سکتا ہے بچ گیا ہو. اور انہوں نے پھر کیا کیا، انہوں نے میڈیا کے اوپر دکھانے کے لیے، ذرا یہ بات سمجھنے والی ہے، یہ جو آپ کی اسکرین پر تصاویریں ساری آ رہی اس میں اسماعیل قانی کا بھی نام ہے. اسماعیل قانی کا کسی سے نام ڈال دیا تاکہ کہیں اسرائیلیوں کو شک نہ پیدا ہو جائے کہ بھائی یہ بندہ ہمارا نہیں ہے. پتہ یہ چلا کہ وہ ہے. اب آپ کو سمجھ آئی محمود احمدی نژاد کی وہ بات، اس نے کیا کہی تھی؟ اس نے کہا تھا ہم نے پوری کی یونٹ بنائی تھی اسرائیل کے خلاف لڑنے کے لیے، اس کا ہیڈ جو تھا وہ موساد کا ایجنٹ نکلا. اب آپ اندازہ کر لیں یہ بندہ کیا اکیلا ہوگا، اس کے ساتھ اور جرنیل نہیں ہوں گے. اب بھانڈا پھوٹ گیا ہے. لیکن مسئلہ سارا یہ ہے کہ کتنے پلانز اسرائیل تک پہنچے، آیت اللہ علی خامنائی کی بنکرز کی لوکیشن، تمام چیزیں. اب اس کے بعد جو اندر کھاتے معاملات ہوں گے وہ کتنے خراب ہوں گے، کتنے جرنیل پکڑے گئے ہوں گے، کون کون سا بندہ شامل تھا، کون کون ایران کی، یعنی آپ یہ سوچوں کہ ایجنسیوں میں ان کے بنکرز کی انفارمیشن اس نے پتہ نہیں کیا کچھ وہاں پر دیا ہوگا. اور یہ بات ابھی تک نہیں پتا کہ کیا ایسی کوئی ٹیکنالوجی کا استعمال کیا گیا ہے کہ اس کو ہارٹ اٹیک آ گیا ہے یا جو بھی صورتحال ہوئی ہے. یعنی ہارٹ اٹیک پتہ نہیں کس طرح آ گیا اور کیا معاملہ ہے. اس پر تو اسکائی نیوز نے کہا ہے کہ جی وہ سخت بڑی انٹیروگیشن ہوئی ہے جس کی وجہ سے خوف اور پینک کی وجہ سے معاملہ ہوا ہے. لیکن اس پر کوئی ابھی بات نہیں کر رہا. لیکن یہ معاملہ اتنا خطرناک ہو گیا ہے کہ اب آپ بتائیے کہ قاسم سلیمانی کی لوکیشن کا 2-3 لوگوں کو پتا تھا، اس میں اسماعیل قانی موجود تھا. اس کے علاوہ حسن نصر اللہ کی لوکیشن، اس کے ساتھیوں کی لوکیشن، اسماعیل ہانیہ کا سارا معاملہ پتہ یہ چل رہا ہے کہ اب ایران کے سارے ٹاپ کے جرنیل اس میں شامل ہیں. یہ اتنی بڑی ڈیولپمنٹ ہے، اتنی بڑی ڈیولپمنٹ ہے. دیکھیے دیر بہت زیادہ ہو گئی ہے، ایران نے ان کو پکڑا ہے. انہوں نے جب ان کا پریزیڈنٹ ابراہیم رئیسی یہ ہیلی کاپٹر حادثے کا شکار ہوا تھا، انہوں نے جھوٹ بولا تھا پوری دنیا کے ساتھ کہ جی وہ حادثہ تھا فلانا تھا. سب کو پتا کیا ہوا تھا، یہ پیجر ڈیوائسز فلانا. اب آپ جب پورا نکالیں گے تو پتہ یہ چلے کہ پیجر ڈیوائسز میں بھی اس بندے کا ہاتھ